शहबाज शरीफ पाकिस्तान के 23वें वजीर आजम मुंतखब हो गए। शहबाज शरीफ को 174 अरकान ने वोट दिया। इंतखाबात के बाद शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अपोजिशन के अरकान से मुसाफा किया, जबकि पीटीआई ने कायदे अवाम के इंतखाब का बायकॉट किया, जबकि जीडीए के अरकान ने वोट नहीं दिया। शाह महमूद कुरैशी के दस्तबरदार होने पर शहबाज शरीफ वजारत उज़्मा के वाहिद उम्मीदवार थे। अयाज सादिक ने कायम मकाम स्पीकर की फराइज संभाली। Mia Mohammad Shahbaz Sharif Saab has secured 174 votes. Mia Mohammad Shahbaz Sharif Saab is declared to have been elected as the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. मुत्तहिदा अपोजिशन के नामजद उम्मीदवार शहबाज शरीफ बिला मुकाबला पाकिस्तान के 23वें वजीर आज़म मुंतखब हो गए। तहरीक इंसाफ के अरकान ने इंतखाबी अमल का बायकॉट किया और ऐवान से बाहर चले गए। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने भी अपनी नशिस्त छोड़ दी, जिस पर अयाज सादिक ने कौमी असम्बली इजलास की सदारत की। मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता कि मैं इस कार्रवाई का हिस्सा बनूं। मैं इस चेयर से उठूंगा और अयाज सादिक जो है वो यहाँ पे आके इजलास चलाएंगे। वोटिंग के अमल के बाद शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म की नशिस्त संभाल ली। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो शहबाज शरीफ के साथ वाली नशिस्तों पर बराजमान हो गए। शहबाज शरीफ को 174 अरकान ने वोट दिया। Mia Mohammad Shahbaz Sharif Saab has secured 174 votes. वोटिंग के नताइज के ऐलान पर शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अपोजिशन के अरकान से फर्दन मुसाफा किया और हिमायत पर इनका शुक्रिया अदा किया। वोटिंग के दौरान जीडीए के अरकान फहमीदा मिर्जा और गौस बख्श मेहर ईमान में मौजूद रहे, ताहम वोट नहीं दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि एक हफ्ते से ड्रामा चल रहा था, झूठ पर झूठ बोला जा रहा था कि कोई खत आया है। अब इसका दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। मैंने वो खत देखा, ना किसी ने दिखाया। इस खत पर पार्लियामान की कौमी सलामती कमेटी को इन कैमरा ब्रीफिंग होगी। पिछले एक हफ्ते से ये ड्रामा चल रहा था और कितनी ढिठाई के साथ झूठ के ऊपर झूठ बोला जा रहा था कि पता नहीं कौन सा खत आया, कहां से आया, और उसमें उसके अभी तक ना मैंने वो खत देखा, अभी तक ना मुझे किसी ने दिखाया। ये है वो ड्रामा और झूठ और फ्रॉड। मैं समझता हूं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। जनाब आसिफ जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की मेरी मुलाकात मार्च के अवाइल में होती है और हमारे फैसले उस दिन कई दिन पहले हो चुके थे। पार्लियामान की जो सिक्योरिटी कमेटी है वहां पे इन कैमरा इसके ऊपर कमेटी के ऑनरेबल मेंबर्स को पूरी ब्रीफिंग दी जाए, जिसमें मुसल्लह फौज के तमाम सरबराह मौजूद हों। हमें इसमें कतई देर नहीं करनी चाहिए ताकि पूरी कौम को पता चले। इस हवाले से अगर एक रत्ती बराबर खुदा न खास्ता आ जाए हम किसी बैरूनी साजिश का शिकार हुए, तो मैं यहाँ पर आपको गवाह बनाकर, उस खुदाए बुजुर्ग बरतर को गवाह बनाकर ये कहता हूं कि मैं एक सेकंड में वजारत उज़्मा से इस्तीफा देकर घर चला जाऊंगा। जनाब स्पीकर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि रवा साल मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा तजारती खसारा होने वाला है। जारी खाता भी सबसे बड़ा होने जा रहा है। इमरान नियाज़ी ने 3.5 साल में 20,000 अरब का कर्जा लिया। रिकॉर्ड कर्जे लेने के बावजूद कोई काम नहीं किया। इस वक्त पाकिस्तान किन हालात से दो चार है। जनाब स्पीकर, दिल पर आप दिल थाम लीजिएगा क्योंकि ये फैक्ट्स हैं, मैं इनको नहीं छुपा सकता। कौम को ये फैक्ट्स मुझे आज बताने हैं। पाकिस्तान बदकिस्मती से रवा माली साल में तारीख का सबसे बड़ा बजट खसारा करने जा रहा है, बजट डेफिसिट। अंदाजा कीजिए 74 साल तारीख में सबसे बड़ा बजट डेफिसिट होने वाला है। तारीख का सबसे बड़ा तजारती खसारा यानी ट्रेड डेफिसिट होने वाला है। और जो करंट अकाउंट, जिसको जारी खातों को उर्दू में कहते हैं, बदकिस्मती से करंट अकाउंट डेफिसिट भी तारीख का सबसे बड़ा खुदा न खास्ता होने जा रहा है। महंगाई अपने अरूज पर है। 60 लाख लोग बेरोजगार हो चुके हैं और 2 करोड़ लोग खते इफलास से नीचे धकेले जा चुके हैं। इन बच्चों का कर्ज अब हम सबको मिनहजुल कौम ये कर्ज हमें अदा करना होगा। 3.25 साल में जो अशिया की कीमतें जहां पहुंच गई हैं, कुछ सोच नहीं सकता था। आज एक आम आदमी को अपना जिस्म बरकरार रखना मुहाल हो चुका है। जनाब स्पीकर, और तारीख के इन 3.25 सालों में जो अभी मैं फिक्र दूंगा, 3.25 सालों में जो कर्जे लिए गए हैं वो होशरुबा है। इंसान दंग नहीं,
اس کی عقل معوف ہو جاتی ہے کہ 3.5 سال میں اتنے کھربوں کے قرضے لیے اور اینٹ ایک نہیں لگی. تختیاں کے اوپر تختیاں لگی گئیں, تختیاں بدلی گئیں, چاہے وہ سندھ کی وادیاں ہیں یا بلوچستان ہے یا KPK ہے یا پنجاب ہے, اپنی طرف سے ایک اینٹ نہیں لگائی. شہید لیاقت علی خان سے لے کر 2018 میں 71 سال میں مجموعی طور پر پاکستان نے 2018 تک 25,000 ارب روپے قرض لیے تھے. ستم ظریفی یہ ہے کہ عمران نیازی کے حکومت کے اس 3.5 سال یا 3.25 سال کے عرصے میں اس میں 20,000 ارب روپے کا اضافہ کیا گیا ہے. 20,000 ارب روپے کا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کم سے کم اجرت 25,000 روپے کر دی. پینشن میں بھی 10% اضافہ کر دیا گیا. اطلاق 1 اپریل سے ہوگا. 1 لاکھ روپے تک تنخواہ لینے والے سرکاری افسر کی تنخواہ میں بھی 10% اضافہ ہوگا. شہباز شریف نے کہا کہ رمضان میں سستا آٹا لے کر آئیں گے. بے نظیر کارڈ دوبارہ لانے کا بھی اعلان کر دیا. کہا بے نظیر کارڈ کو مزید وسعت دیں گے. یہ کارڈ تعلیم کے فروغ کے لیے بھی استعمال ہوگا. غریب آدمی پریشان اور برباد ہو چکا, میں ان کی کچھ اشک شوئی کے لیے اپنے تمام اس کولیشن گورنمنٹ کی طرف سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کم سے کم ماہانہ اجرت بڑھا کر 25,000 روپے ہم کر رہے ہیں. اور صوبوں کے تعاون سے آئندہ چند روز میں اس سلسلے میں باضابطہ ہم ضروری قانونی کارروائی بھی کریں گے انشاءاللہ. اور اس کا اطلاق اسی 1 اپریل سے ہوگا, جو گزر گیا ہے اسی مہینے سے ہوگا اس کا اطلاق انشاءاللہ. میں امید کرتا ہوں اور اپیل کرتا ہوں اپنے سرمایہ کار حضرات سے, صنعت کاروں سے, کہ وہ 1 لاکھ روپے تک کے جن کی تنخواہ ہے ان کے لیے بھی وہ 1 اپریل سے ان کی تنخواہ میں 10% اس میں اضافہ کریں گے انشاءاللہ. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پینشنرز کو اس سابقہ دور میں نظر انداز کیا گیا, لہذا سول اور ملٹری ریٹائرڈ پینشنرز کی حوالے سے ہم ان کی پینشن میں 10% کا فی الفور اعلان کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم بے نظیر کارڈ کو دوبارہ لے کے آئیں گے اور اس ملک کے اندر ہم. شاہ محمود قریشی نے ایوان سے خطاب میں کہا کہ کون نہیں جانتا کہ شہباز شریف کو مسلط کیا جا رہا ہے. اپوزیشن کا اتحاد غیر فطری ہے, جوڑ توڑ کر کے عارضی حکومت بنائی جا رہی ہے. PTI کے تمام ارکان اسمبلی نے وزارت عظمیٰ کا الیکشن کا بائیکاٹ کرتے ہوئے اسمبلی کی نشستوں سے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا. شہباز شریف صاحب آج نئے وزیر اعظم بننے کے لیے وہ اپنے آپ کو میدان میں اتار رہے ہیں. کون نہیں جانتا کہ وہ مسلط کیے جا رہے ہیں اور قوم کا مینڈیٹ ان کے پاس نہیں ہے. جوڑ توڑ کر کے ایک عارضی کولیشن قائم کیا گیا ہے جو دیر پا نہ ہوگا. لکھ لیجیے میرے الفاظ, تاریخ نوٹ کر لے کہ یہ ایک عارضی الائنس ہے جو بکھر جائے گا. کون نہیں جانتا کہ ملک کا جو منتخب ہونے والا وزیر اعظم ہے, اس نے لاہور میں اس کی پیشی تھی اور فرض جرم عائد اس پر ہونی تھی. ہو سکتا ہے آپ وزارت عظمیٰ پر بیٹھ کر وہ کیسز دفن کر دیں. تحریک انصاف کا وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ تھا. میں آج اس الیکشن کی بائیکاٹ کا اعلان کر رہا ہوں. میں پارٹی کے اجتماعی فیصلے کو سامنے رکھتے ہوئے اس ناجائز حرکت میں ہم شامل نہیں ہوں گے. ہم آزاد پاکستان کے خواہاں ہیں. آج ہم مستعفی ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. ہم سب مستعفی ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. قائم مقام اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری نے مبینہ مراسلے کو ایوان میں لہرا دیا. کہا اس مراسلے میں پاکستان کو دھمکی دی گئی ہے. یہ مراسلہ عدم اعتماد کی تحریک آنے سے قبل دیا گیا. انہوں نے مراسلہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو ارسال کرنے کا اعلان کر دیا. یہ مراسلہ میرے ہاتھ میں ہے, یہ میرے تمام ممبران دیکھ سکتے ہیں. مراسلہ, اس مراسلے میں برملا غرورانہ طور پر, تکبرانہ طور پر پاکستان کو دھمکی دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں یہ مراسلہ پاکستان میں عدم اعتماد کی تحریک آنے سے پہلے یہ مراسلہ دیا گیا, یہ آیا یہاں پہ, اور اس میں صاف لکھا گیا آقا کی طرف سے کہ اگر
ये एतमाद की तहरीक कामयाब नहीं होती तो पाकिस्तान को संगीन हालात से गुजरना पड़ेगा। मैं वफाकी काबीना के जो मुझे ये की इजाजत से डिसक्लासिफाइड किया गया है, ये मरासला में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस पाकिस्तान को सील करके मुरासला कौमी असम्बली की तरफ से भेजता हूं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान मुस्ताफी हो गए। उन्होंने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को भिजवा दिया। शाह फरमान सूबे के 32वें गवर्नर थे। उनका शुमार इमरान खान के पुराने साथियों में होता है। वो पेशावर से 2 मरतबा पख्तूनख्वा असम्बली के रुकन मुंतखब हो चुके हैं। दूसरी जानिब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने भी ओहदे से इस्तीफा दे दिया और अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया। इमरान इस्माइल का कहना है कि इमरान खान को आलमी साजिश के जरिए निकाला गया। करप्शन के चार्जेस रखने वाले वजीर आजम को प्रोटोकॉल नहीं दे सकता।